अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रहमतिल लिल आलमीन व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। अन अबी हुरैरह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकमलुल मुमिनीन ईमानन अहसनुहुम खुलक़ा व खैरुकुम खैरुकुम लिनिसाइहिम। सुनन तिर्मिज़ी हदीस नंबर 1162। इस हदीस के अंदर अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अकमलुल मुमिनीन ईमानन, कि मोमिनों में ईमान के एतबार से सबसे ज़्यादा कामिल वो है अहसनुहुम खुलक़ा, जो उनमें अखलाक के एतबार से सबसे बेहतर हो। यानी सबसे कामिल ईमान वाला वो मोमिन है जिसका अखलाक सबसे उम्दा और बेहतर हो। इमाम हसन बसरी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि हकीकत हुस्नुल खुल्क़ बज़्लुल मारूफ़ व कफ़्फ़ुल अज़ा व तलाक़तुल वजह, कि हुस्न खुल्क़ की हकीकत ये है, यानी हुस्न खुल्क़ कहते इसे हैं कि बज़्लुल मारूफ़, भलाई को खर्च करना, यानी नेकी के कामों को करना और नेकी के कामों में अपने माल को खर्च करना। व कफ़्फ़ुल अज़ा, और तकलीफ़ को रोक लेना, यानी अपनी ज़ात से किसी शख्स को तकलीफ़ न देना। व तलाक़तुल वजह, और खंदा पेशानी के साथ लोगों से मिलना। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे कामिल ईमान वाला वो मोमिन है जो सबसे उम्दा अखलाक वाला हो। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया व खैरुकुम खैरुकुम लिनिसाइहिम, कि तुम में सबसे बेहतर वो शख्स है जो अपनी औरतों के लिए सबसे बेहतर हो। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो घर के बाहर दूसरों से बड़े अच्छे अखलाक से पेश आते हैं, खंदा पेशानी से मिलते हैं, लोगों का हालचाल पूछते हैं, उन्हें खिलाते पिलाते हैं, चाय पानी कराते हैं, लेकिन जब घर के अंदर आते हैं तो उनका मामला बिल्कुल मुख्तलिफ होता है और अपने अहले खाना से सही से बात नहीं करते, बल्कि बदखुल्की का मुजाहरा करते हैं। बाहर लोग समझते हैं कि फ़लाँ साहब बड़े अच्छे अखलाक वाले हैं, बड़े उम्दा अखलाक के हैं, जब भी मिलते हैं मुस्कुराते हुए मिलते हैं, बात करते हैं बड़ी अच्छी तरीके से करते हैं, शफ़क़त और हमदर्दी का मुजाहरा करते हैं। लेकिन यही लोग जब घर के अंदर जाते हैं तो अपने बीवी बच्चों के साथ, अपने घर वालों के साथ मामला बिल्कुल उल्टा होता है। उनके साथ खंदा पेशानी से नहीं मिलते, उनसे बदखुल्की का मुजाहरा करते हैं। तो ऐसे लोग बेहतर और उम्दा नहीं हैं, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया व खैरुकुम खैरुकुम लिनिसाइहिम, तुम में सबसे बेहतर वो शख्स है जो अपनी औरतों के लिए सबसे बेहतर हो। अगर आदमी घर के अंदर बेहतर होगा, अपने घर वालों से, अपने बीवी बच्चों से जो है अच्छे अखलाक का मुजाहरा करेगा, तो वो बाहर भी लोगों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आएगा। लेकिन जो शख्स बाहर अच्छे अखलाक से पेश आता है, ये ज़रूरी नहीं कि वो घर के अंदर भी अच्छे अखलाक से पेश आए। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी औरतों के लिए सबसे बेहतर हो। और ख़ुद अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मिसाल देकर के इरशाद फरमाया, जैसा कि इब्न माजा की रिवायत है, हदीस नंबर 1977 है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही व अना खैरुकुम लिअहली, कि तुम में सबसे बेहतर वो शख्स है जो अपने अहल के लिए, यानी अपने घर वालों के लिए, अपने अहल अयाल के लिए बेहतर हो। व अना खैरुकुम लिअहली, और मैं अपने अहल वालों के लिए तुम में सबसे बेहतर हूँ। यानी मैं अपने घर वालों के साथ सबसे अच्छे अखलाक से पेश आता हूँ, लिहाजा तुम में भी सबसे बेहतर शख्स वो है जो अपने घर वालों से बेहतर और उम्दा अखलाक के साथ पेश आता हो। क्योंकि औरतें ये ज़ईफ़ होती हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हें कमज़ोर बनाया है, इसलिए उनके साथ रहमत और शफ़क़त का मामला होना चाहिए। उनके साथ आदमी अच्छे अखलाक से पेश आए और उनकी कड़वी बातों पर तहम्मुल करे, बर्दाश्त करे। इसलिए हम सबको अच्छे अखलाक का मुजाहरा करना चाहिए, अपने घर के अंदर भी और बाहर लोगों के साथ भी। इसी तरीके से इब्न माजा की रिवायत है, हदीस नंबर 4259 है।
عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کنت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، فجاءہ رجل من الانصار، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس انصاری شخص آیا، ایک انصار کا آدمی آیا، فسلم علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام کیا، اور سلام کرنے کے بعد کہا یا رسول اللہ ای المؤمنین افضل، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سا مومن سب سے افضل ہے؟ اس آدمی نے آ کر کے اللہ کے رسول سے سلام کیا، اور سلام کرنے کے بعد آپ سے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سا مومن سب سے افضل ہے؟ قال احسنهم خلقا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو ان میں اخلاق کے اعتبار سے سب سے اچھا ہو، یعنی جس کا اخلاق سب سے عمدہ اور بہتر ہو وہ مومن سب سے افضل ہے۔ پھر اس نے سوال کیا ای المؤمنین اکیس، کہ کون سا مومن سب سے عقل مند ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا اکثرهم للموت ذکرا واحسنهم لما بعده استعدادا، کہ جو شخص سب سے زیادہ موت کو یاد کرنے والا ہو اور موت کے بعد کے لیے جو شخص سب سے بہتر تیاری کرنے والا ہو، اولئک الاکیاس، وہی لوگ عقل مند ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ سب سے افضل مومن وہ ہے جس کا اخلاق سب سے بہتر ہو، اور سب سے عقل مند وہ ہے جو موت کو بکثرت یاد کرے اور مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے عمدہ طریقے سے تیاری کرے، وہی لوگ عقل مند ہیں۔ یہ حدیث ابن ماجہ کی ہے اور حدیث نمبر 4259 ہے اور حسن درجے کی حدیث ہے۔ تو اس حدیث سے بھی پتہ چلا کہ جس شخص کا اخلاق سب سے بہتر ہو وہ سب سے اچھا اور افضل مومن ہے۔ لہذا ہم سب کو باہر بھی لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آنا چاہیے، اور بطور خاص اپنے گھر کے اندر اپنے عورتوں کے ساتھ اچھے اخلاق کا مظاہرہ کرنا چاہیے، ان سے لڑائی جھگڑا مار پیٹ کرنا ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بہت ساری عورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر گئیں اور انہوں نے اپنے شوہروں کی شکایت کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے شوہر ہمارے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش نہیں آتے، ہمیں مارتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیس اولئک بخیارکم، لیس اولئک بخیارکم، وہ لوگ تم میں سے بہتر لوگ نہیں ہیں، یعنی جو اپنی بیویوں کے ساتھ مار پیٹ کرتے ہیں، جو اپنی بیویوں کے ساتھ عمدہ اخلاق سے پیش نہیں آتے، ان کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو الفاظ ادا ہوئے وہ یہ ہیں کہ لیس اولئک بخیارکم، وہ لوگ تم میں بہتر لوگ نہیں ہیں، اچھے لوگ نہیں ہیں۔ یہ حدیث ابو داؤد کی ہے اور حدیث نمبر 2146 ہے اور یہ حدیث صحیح ہے۔ لہٰذا ان تمام حدیث سے پتہ چلا کہ سب سے افضل اور سب سے اچھا مومن وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہو، اور سب سے اچھا وہ شخص ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہتر ہو۔ لہذا ہم میں سے ہر شخص کو اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے، والدین کے لیے اچھے اخلاق والا بنائے اور ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرنے والا بنائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے اندر اچھے اخلاق پیدا فرما دے اور ہم سب کو حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی سے سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو کے نیچے جو لال رنگ کا سبسکرائب لکھا ہوا ہے اس کو دبا دیں اور اس کے بغل میں گھنٹی کا نشان دبا کر کے آل پر کلک کر دیں، تاکہ اس طرح کی ویڈیوز جو ہم ڈالیں تو سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔